अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। निस्बत रहे तुमसे सदा हजरत निज़ामुद्दीन, मांगू मैं क्या और तुम्हारे सिवा हजरत निज़ामुद्दीन। आंखों पे यूं छाए हो तुम, हर जा नजर आए हो तुम, कैसा जुनू मुझको हुआ हजरत निज़ामुद्दीन। हाथों से तुमने जो किया रोशन वफा का एक दिया, आंधी की जद में वो जला हजरत निज़ामुद्दीन। खुसरो की आंखों से कभी देखे अगर तुमको कोई, अहवाल होगा उसका क्या हजरत निज़ामुद्दीन। नाज़रीन मोहतरम, शेर सुनकर आप समझ चुके होंगे आज किनका वाक़या हम आपके सामने लेकर आए हैं। ये वाक़या है महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख हजरत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक सांप नुमा जिन्नात का, जिसे सुनकर आपकी हैरत की इंतहा न रहेगी। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन किराम, हिंदुस्तान वलियों का वतन है। यहाँ पर बेशुमार औलियाए किराम, बुजुर्गान दीन, सूफियाए किराम, दरवेश, फ़कीर सिफत लोग तशरीफ़ लाए और उन्होंने तबलीग दीन का काम किया। उन्हीं बुजुर्गान दीन में से एक ऐसी शख्सियत के मालिक हैं जिन्हें लोग महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम से जानते हैं, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी अल्लाह के महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तहत गुजारी और लोगों की इस्लाह भी की। सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का शुमार सिलसिला आलिया चिश्तिया के नामवर बुजुर्गवार औलिया अल्लाह में किया जाता है। महबूब इलाही रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हज़रत शेख बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह से बैत हासिल की। उनके दस्ते हक परस्त पर ही महबूब इलाही ने बैत की और सुलूक की मंजिलें तय करने के बाद खिलाफत भी हासिल की। बाज़ रिवायत के मुताबिक एक मरतबा हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खानकाह शरीफ में एक अजीब शख्स दाखिल हुआ। उसके चेहरे से और उसके सलीके से वो एक दरवेश सिफ्त इंसान मालूम होता था, लेकिन ताज्जुब की बात यह थी कि उस शख्स के चेहरे से अजीब सी वहशत तारी थी। खानकाह शरीफ में उस वक्त हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बेशुमार खिदमत गुजार मौजूद थे। उन लोगों को जब इस शख्स पर बहुत ज़्यादा शक हुआ तो इस अजनबी शख्स से पूछताछ करने लगे। पूछने लगे, आप कहाँ से आए हो, और तहकीक करने लगे। वो अजनबी शख्स खामोशी वहीं पर खड़ा रहा। उसके बाद जब खादिम ने उसकी तलाशी ली गई तो उस दरवेश की जेब से एक बड़ा सा चाकू बरामद होता है। खादिम लोगों को उस पर गुस्सा आ जाता है कि शायद हुजूर पर हमला करने आया है, तो खादिम लोग उसे पकड़कर उससे वो सब कुछ छीन लेते हैं। फिर जब हज़रत महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को इस पूरे मामले की खबर हुई तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने खिदमतगारों को सख्ती से हुक्म दिया कि इस अजनबी शख्स को किसी भी तरह की सख्ती का सामना ना करवाया जाए, किसी भी तरह की सख्ती इसके ऊपर ना की जाए और इसका ख्याल रखा जाए। ज़ोहर की नमाज अदा करने के बाद जब सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस अजनबी शख्स को अपने हुजरे मुबारक में तलब फरमाया, कई मुलाजिम और कई खिदमत गुजार इस अजनबी शख्स को कैदी की तरह, मुजरिम की तरह पकड़े हुए उनकी बारगाह अक़दस में लेकर हाजिर हुए और तरह तरह के सवाल जवाब इस शख्स से कर रहे थे। उससे पूछा गया कि तू कौन है और किस इरादे से यहाँ आया है और तुझे यहाँ पर किसने भेजा है। उसके बाद उसे जब हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में पेश किया गया तो हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, आप सभी इसके हाथ खोल दो और इसका जुर्म साबित करो। खिदमत गुजार इस पर तैयार नहीं थे। वो कह रहे थे, हुजूर हम इसके हाथ नहीं खोलेंगे, इसने कोई ऐसी वैसी चीज़ कर दी तो लेने के देने पड़ जाएंगे। लेकिन उसके बाद हुक्म मुर्शिद सुनकर उन्होंने उस अजनबी शख्स के हाथ खोल दिए। हज़रत महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस अजनबी शख्स से फरमाया, बैठ जाओ और इत्मीनान रखो। सारे मुरीदैन हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह को हैरानी से देखने लगे कि इस शख्स के पास से चाकू बरामद हुआ। ये शख्स शायद आप पर हमला करने आया था और आप महबूब इलाही तो इससे बैठने का हुक्म दे रहे हैं। फिर जब वो बैठ गया तो आप हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने उस शख्स से पूछा, ऐ बंदा खुदा, तुम कहाँ के रहने वाले हो और तुम अपने असली रूप में आ जाओ। उस अजनबी ने कांपते हुए लहजे में कुछ यूं जवाब देना शुरू किया, हुजूर मैं मुकामी इंसान नहीं हूँ, मैं यहाँ का रहने वाला नहीं हूँ, ना ही मैं इंसान हूँ। हुजूर मैं दूर से यहाँ पर आया हूँ, मुझे आपको तकलीफ़ पहुँचाने के लिए भेजा गया है।
حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا تم اپنے صحیح لباس میں آؤ۔ اتنا کہنا تھا کہ اچانک سے اس اجنبی شخص کے بدن میں جنبش پیدا ہوئی اور اچانک وہ ایک شخص جو کہ ابھی انسانی روپ میں تھا وہ ایک خطرناک سانپ کے روپ میں نمودار ہو گیا۔ پورے مجمع میں حیرت چھا گئی، سب میں ہاہاکار مچ گئی۔ محبوب الہی رحمت اللہ تعالی علیہ ابھی بھی پراطمینان بیٹھے ہوئے تھے، سکون سے بیٹھے ہوئے تھے، کیونکہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اس سانپ نما جنات کی حقیقت جانتے تھے۔ دراصل وہ کوئی انسان نہیں تھا بلکہ ایک سانپ نما جنات تھا۔ اس کے علاوہ کوئی بھی سوال اس اجنبی شخص سے نہیں کیا گیا، بس آپ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ علیہ نے اتنا ہی فرمایا کہ اے شخص تم یہ سب چھوڑ کر ایمان لے آؤ اور وعدہ کرو کہ اس کے بعد تم کسی بھی شخص کو تکلیف یا پریشانی نہیں پہنچاؤ گے۔ اچانک وہ سانپ پھر سے انسانی شکل اختیار کر لیتا ہے اور آپ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بات سن کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا ہے، اور اس نے روتے ہوئے عہد کیا اور کہنے لگا یا محبوب الہی میں بھٹک گیا تھا، آئندہ میں اس قسم کی کوئی بھی حرکت نہیں کروں گا۔ پھر وہ جنات جو کہ بنا ایمان کا تھا آپ حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کے دستے حق پرست پر ایمان لے آیا۔ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ تعالی نے اسے دعاؤں سے نوازا اور اپنے خادموں سے فرمایا کہ اس شخص کو اس کا راہ سفر بھی خرچ کا دے دو اور اسے یہاں سے رخصت کر دو، اس نے بہت تکلیف اٹھائی ہے۔ وہ اجنبی شخص وہاں سے واپس مڑا اور آپ سرکار محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے قدموں میں گر گیا اور اس کے بعد معافی کا طلبگار بھی ہوا۔ کہنے لگا حضور میں تو آپ کو تکلیف پہنچانے آیا تھا اور آپ نے تو مجھے انعام سے نواز دیا۔ تو حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء سرکار رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں عہد غیاسی میں 2 درہم جس میں من بھر خربوزے آ جاتے تھے اور ساری فصل گزر جایا کرتی تھی اور میں خربوزے بھی نہ چکھتا تھا، لیکن میں اس بات سے نہایت خوش رہتا تھا اور میں یہ تمنا بھی کیا کرتا تھا کہ ساری فصل میرے کھائے گزر جائے تو کیا ہی اچھا ہو۔ آخری فصل میں ایک شخص کچھ خربوزے اور روٹیاں لے کر میرے پاس آیا۔ اب کیونکہ وہ مردان غیب میں سے تھا اس لیے میں نے اس سے قبول کر لیا اور اسی روز اسے کھا بھی لیا۔ حضرت محبوب الہی فرماتے ہیں کہ رات دن گزر کر دوسری رات بھی آ گئی، میرے اور میرے تمام مسلط اہل خانہ نے کچھ بھی نہیں کھایا تھا، اور ان دنوں ایک چیتل کی 2 میدے کی روٹیاں آتی تھی، مگر میرے پاس تو اس وقت کچھ بھی نہ تھا کہ میں روٹی کھاتا، اور ایسی حالت میں کوئی شخص کپڑا یا شکر ہدیہ لاتا تو اسے فروخت کر کے بھی غرض پوری کرنا ناممکن تھا، مگر میں ایسا کبھی نہ کرتا تھا۔ جو غیب سے اللہ تعالیٰ مجھے دیتا میں اسی کو کام میں لیتا۔ ظاہر سی بات ہے کہ ایسی چیزوں سے بھوک کیسے مٹ سکتی تھی۔ میں نے اتنی تکلیفوں میں دن اٹھائے ہیں، اس لیے میں کسی کو تکلیف نہیں پہنچا پاتا، اسی لیے میں سب پر رحم دلی سے پیش آتا ہوں۔ وہ سانپ نما جنات آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی یہ واقعات، یہ تعلیمات سن کر اتنا زیادہ متاثر ہوا کہ اس نے اپنا سارا جیون، ساری زندگی آپ کے پاس بسر کرنے کی ہی ٹھان لی اور آپ کے دستے حق پرست پر مرید ہو کر آپ کے خدمت گزاروں میں شمار ہو گیا اور آپ کے حلقہ ارادات میں شامل بھی ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے محبوب الہی سلطان المشائخ نظام الدین اولیاء سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کی۔ آپ کے اخلاق حسنہ ایسے تھے کہ جس سے انسان تو انسان، جنات بھی آپ سے متاثر ہو کر آپ کے حلقے میں شامل ہو جایا کرتے تھے۔ ناظرین محترم، آج مسلمان کو ضرورت ہے بزرگان دین جیسے اخلاق پیدا کرنے کی کہ ہم غیروں کو بھی اپنا بنا لیں، لیکن آج مسلمان لگا ہے فرقے واریت میں، فرقے واریت کی لعنت میں، اور اپنوں کو ہی بیگانہ کرنے میں لگا ہے، اپنوں سے ہی دوری اختیار کر لی ہے۔ فرقے واریت کی لعنت سے اس طرح مسلمان گھر چکا ہے کہ وہ اپنے ایک مومن بھائی کو، ایک مسلمان بھائی کو ہی شرک بدعت کے الزام لگاتا ہے یا پھر کفر کے ہی فتوے لگا دیتا ہے۔ لیکن ناظرین محترم، آپ سب جانتے ہیں کہ ہم سب کا رشتہ ایک ہی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اگر یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہے تو کامنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔